औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली को रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम। यासिर मुमताज़ आपकी खिदमत में हाजिर है एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ। तो अगर आप बेरोज़गार हैं और आप किसी रोज़गार की तलाश में हैं या आपकी आमदन कम है, आप कोई पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं, तो ये मेरे भाई वीडियो आपके लिए। वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आपने दोस्तों तक शेयर करना है। तो वीडियो के आगाज़ से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को लाज़मी दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। तो मेरे भाई ये जो बिज़नेस हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, इस बिज़नेस को टॉयलेट क्लीनर बिज़नेस के नाम से और तेज़ाब के कारोबार के नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है। आप घर में सिर्फ 5,000 रुपए से इस कारोबार का आगाज़ करके महाना इस कारोबार से लाखों रुपया कमा सकते हैं। बल्कि इस कारोबार की 10 दिन की कमाई से आप नई 0 मीटर गाड़ी खरीद सकते हैं। तो इस कारोबार को घर में करने का मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगा। मैं आपको बताऊंगा ये खाली बोटल्स आपको कहाँ से मिलेगी, मैं आपको बताऊंगा स्टिकर आपको कहाँ से मिलेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि ये तेज़ाब आपको कहाँ से मिलेगा, और मैं आपके साथ शेयर करूंगा इसके अंदर जिसको पैक किया जाता है ये गत्ता आपको कहाँ से मिलेगा। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। एक दफ़ा फिर कहता चलो, अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी दबाएं। तो मेरे भाई ये खाली बोतल जो है फैसलाबाद में अगर आप रहते हैं तो आपको कारखाना बाजार, अगर आप लाहौर में रहते हैं तो लाहौर में पापड़ मंडी से आपको ये खाली बोटल्स वगैरह मिल जाएंगी। मेरे भाई खाली बोटल्स 100 ml की भी मिलती हैं, 50 ml की भी मिलती हैं, इससे ज़्यादा 200-250 ml की भी मिलती हैं। जो सामने आपको बोतल नज़र आ रही है मेरे भाई ये है 50 ml की, और इससे बड़ी बोतल जो होती है वो है 100 ml की। तो मेरे भाई आपने इन बोटल्स को ख़रीद लेना है। मेरे भाई ये बोटल्स आपको तौल के हिसाब से भी मिलेंगी और ये बोटल्स जो हैं वो आपको खुली भी मिल जाएंगी। अब आपने करना क्या है, आपने इस बोटल्स को ख़रीदने के बाद इसके साथ इसके ढक्कन खरीदने हैं। तो मेरे भाई ढक्कन भी आपको मार्केट से आसानी के साथ मिल जाएंगे, इन्हीं बोटल्स के ढक्कन मिल जाएंगे। और आपने किसी प्रिंटिंग प्रेस क्लब जाना है तो वहां पर जाकर किसी प्रेस मशीन वाले के पास जाकर आपने अपने ब्रांड के स्टिकर बनवाने हैं। तो मेरे भाई स्टिकर बनवाने के बाद अब ये केमिकल जो है मेरे भाई, केमिकल आपको किसी भी केमिकल मार्केट से, जैसे कि फैसलाबाद में 17 मार्केट है सलीमी चौक सतियाना रोड पर, तो वहाँ से आपको ये तेज़ाब मिल जाएगा। मेरे भाई आपने खुला तेज़ाब वहाँ से ख़रीद लेना है। तो मेरे भाई तेज़ाब भी 3 फार्म में होता है। सबसे पहली फार्म जो इसकी है ये लिक्विड फार्म में तैयार शुदा आपको मिलेगा, यानी कि इंतहाई कम कीमत में, आप अंदाज़ा लगा लें 70 से 80 रुपए लीटर के हिसाब से ये तेज़ाब बना बनाया आपको जो है मार्केट से मिल जाएगा। अगर आप इसे खुद बनाना चाहते हैं तो यही तेज़ाब आपने क्या करना है कि वहां से आपने सिर्फ इसका लिक्विड खरीदना है, यानी कि प्योर फॉर्म में खरीदना है। अब इसमें क्या था, इसमें पानी इसके अंदर शामिल किया हुआ था। जब आपने तेज़ाब खरीदना है तो उसके अंदर पानी शामिल नहीं होगा, वो प्योर तेज़ाब होगा। अब आपने उसे घर में लाकर मेरे भाई 20 ml में 1 लीटर अगर पानी का मिला देते हैं तो उस तेज़ाब को थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा, वो वैसे ही काम करेगा जैसे कि ओरिजिनल काम कर रहा था। अब आपने क्या करना है कि उस तेज़ाब को मिक्स जब करना है तो आपने हाथों पर ग्लव्स और मास्क लाजमी लगा लेना है, और आपने कोशिश करनी है कि फुल शर्ट वाली जो है आपने वो कपड़े पहनने हैं कि जिसके बाजू फुल हो। हाफ टी शर्ट में आपने ये काम नहीं करना, हो सकता है कतरा आपके जिस्म पर गिर जाए जिससे कोई भी इन्फेक्शन का बाइस बन सकता है। अब आपने क्या करना है, इस पीक की मदद से इन बोटल्स में आपने इन्हें फिलअप करना है। तो आपने ये स्टिकर पहले नहीं लगाने, क्योंकि स्टिकर पहले लगाने का नुकसान ये है कि जब आप बोतल में तेज़ाब को भरेंगे तो हो सकता है कि एक कतरा गिर जाए और स्टिकर आपका ख़राब हो जाए। आपने सादा बोतल्स में
ان تیزاب کو فل اپ کرنا ہے، اس تیزاب کو بھرنا ہے۔ بھرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس پر سٹیکر لگانا ہے اور ڈھکن لگا دینا ہے۔ اب یہ بوٹلز آپ کی مارکیٹ میں سیل ہونے کے لیے تیار ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ کاٹن جو سامنے آپ کو دیکھ رہے ہیں، اس کاٹن کو جب آپ آرڈر پر بنوائیں گے تو 5 روپے میں آپ کو تیار ملے گا۔ اگر استعمال شدہ کاٹن خریدنا چاہتے ہیں تو بھی گتا مارکیٹ سے آپ کو یہ گتا استعمال شدہ مل جائے گا۔ اور آپ کیا کرتے ہیں، اس گتے پر بھی ایک اسکیم رکھ دیں۔ اب آپ کو میں کاروبار کا طریقہ بتانے لگا ہوں۔ آپ نے اس گتے پر اسکیم رکھنی ہے اور دکاندار کو کہنا ہے کہ آپ نے اس گتے کو توڑنا نہیں ہے، اس گتے کے بدلے ہم آپ کو ایک بوٹل دیں گے۔ تو میرے بھائی بوٹل جو اس کی کاسٹ آپ کو 4 سے 5 روپے میں پڑ رہی تھی، اب یہ گتا ری سائیکلنگ کے لیے آپ کے پاس دوبارہ آ جائے گا۔ آپ دوبارہ اس گتے کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کارٹن میں آپ نے 12 بوٹلز کو پیک کرنا ہے میرے بھائی۔ 20 روپے کی ایک بوٹل ہے، یہ 240 روپے اس کارٹن کی سیل ہوگی۔ 200 روپے میں آپ نے اسے کارٹن کو سیل کرنا ہے۔ 10 روپے میں بھی اگر آپ کو بوٹل پڑے تو میرے بھائی 12 بوٹل آپ کو 120 روپے میں پڑ جائیں گی کارٹن سمیت۔ اب 120 روپے کی چیز کو جب آپ 200 میں سیل کریں گے تو 80 روپے فی کارٹن آپ کی پروفٹ ہوگی میرے بھائی۔ یہ پروفٹ کم نہیں ہے، یہ پروفٹ بہت زیادہ ہے۔ اب یہ دیکھیں بھائی نے سٹیکر لگا دیا، اب سٹیکر لگانے سے یہ بالکل بہترین قسم کا جو ہے وہ کاروبار شو ہو رہا ہے۔ تو یہ تھا میرا بھائی تیزاب کا طریقہ کار جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اب نیکسٹ کاروبار، اگر اس میں تھوڑی سی آپ کو انویسٹمنٹ زیادہ ہے تو پہلا کاروبار جس کو 5,000 میں، دوسرا آئیڈیا جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں اس میں کم از کم آپ کو 30 سے 40 ہزار روپیہ، یعنی کہ میں کہہ دیتا ہوں کہ 60,000 روپے میں آپ اس کاروبار کا آغاز کر سکتے ہیں اور 60,000 روپیہ لگا کر آپ ماہانہ لاکھوں کما سکتے ہیں۔ تو اب اس کاروبار کو کیا کہتے ہیں؟ اس کاروبار کو کہتے ہیں ہوائی چپل کا کاروبار۔ آپ تمام دوست جانتے ہیں کہ ہر گھر میں ہوائی چپل کا استعمال کیا جاتا ہے، ہر گھر میں ہوائی چپل جو ہے یہ استعمال ہوتی ہے۔ ایک گھر میں 3 سے 4 چپل لازمی ہوائی چپل کی استعمال ہوتی ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کی مشین پرچیز کرنی ہے۔ تو میرے بھائی یہ مشین آپ کو alibaba.com، Amazon، آف لائن آن لائن دونوں سے پاکستان کے ہر بڑے شہر سے مل جائے گی۔ اب اس کا را مٹیریل کیا ہے؟ اس کا را مٹیریل میں آپ نے یہ شیٹ خریدنی ہے۔ یہ شیٹ آپ کو مختلف کلر کی، مختلف رنگوں کی اور مختلف کوالٹیز کی مل جائیں گی، اور اس کے ساتھ آپ نے یہ بدر خریدنی ہے۔ اب بدر اور شیٹ ان دونوں چیزوں سے جو ہے یہ آپ کی ہوائی چپل جو ہے یہ تیار ہو جائے گی۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ایک شیٹ میں کم از کم 25 سے 30 پیس جو ہیں وہ جینٹس کے بڑے جوڑوں کے نکلتے ہیں، بچوں کے 60 سے 70 پیس نکلتے ہیں۔ اب ان شیٹ کو آپ نے ایک شیٹ سے اگر 50 جوتے کی کٹنگ ہوئی ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس شیٹ کی قیمت کو 50 پر تقسیم کر دینا، تو فی کاسٹ جو ہے آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اس کی کاسٹ میں اندازے سے بتا دوں، 30 روپے میں آپ کو ایک جوتا گھر میں تیار پڑے گا، جبکہ مارکیٹ میں اس کی قیمت 150 ہے۔ 100 روپے میں آپ اسے سیل کریں گے، 70 روپے آپ ایک پیس میں آپ کی پروفٹ ہوگی۔ میرے بھائی بہت ہی زبردست کاروبار ہے، بہت ہی زبردست کاروبار کا طریقہ ہے۔ دونوں کاروبار میں سے کوئی ایک بھی کاروبار کر لیں تو آپ ایک اچھا روزگار کما سکتے ہیں۔ تو یہ تھے 2 آئیڈیاز جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ مزید اس طرح کے آئیڈیاز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو لازمی دبائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اس دعا کے ساتھ اینڈ کرتے ہیں جی، اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ رب العزت ہم سب کو کامیاب فرمائے جی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔